पाकिस्तान की सियासत के ऊपर पैसे का कब्जा है। अरबपति लोग आप इन्वेस्टर लेंगे, उनके जरिए आप सियासत करेंगे, उस सियासत से जब आप इक्तदार में आएंगे तो आप उन अरबपति लोगों को मजीद और पैसा बनाने की इजाजत देंगे। यह पाकिस्तान की सियासत इस तरीके से चल रही थी, बड़ा जबरदस्त सिस्टम जो लगा हुआ था। अच्छा, उन्होंने पहले ये दूसरों के पैसे से बनाने शुरू किए, फिर उसके बाद उन्होंने कहा यार ये दूसरे से बनवाते हैं तो हम खुद क्यों ना बनाएं। तो अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने दोनों पार्टियों की जो लीडरशिप है उन्होंने अरबों रुपए नहीं अरबों डॉलर बना लिए, और वो खुद भी अरबपति हो गए, साथ उनके इन्वेस्टर्स भी अरबपति हो गए। इमरान खान ने जिस तरीके से शौकत खानम बनाया कि जब बहुत ज्यादा अमीर लोग पैसा नहीं दे रहे थे तो वो गया स्कूलों के अंदर गया, वहां एक आम पाकिस्तानी के पास गया और वहां से पैसा इकट्ठा किया और शौकत खानम बन गया। इसी तरीके से तहरीक इंसाफ की जो फंड रेजिंग होती है वो एक आम पाकिस्तानी के जरिए की जा रही है, और पूरी कोशिश की। पहले वो ममनुआ फंडिंग केस के जरिए, वहां पर बगैर किसी कानूनी जवाज के होते हुए, कल उनसे हाईकोर्ट में भी पूछा जज साहब ने कि आपके पास FIA के पास इख्तियार कौन सा है कि आप पॉलिटिकल पार्टी ऑर्डर के तहत जो है कार्रवाई करते फिर रहे हैं। 150 नोटिस उधर भेज दिए। नोटिस क्या भेजा जा रहा है? अच्छा, आपने साउंड सिस्टम दिया था तहरीक इंसाफ को, आए जरा FIA में आप जवाब दें। अच्छा, आप जो है आपने रिसर्च की थी तहरीक इंसाफ के लिए, आए ना जरा दफ्तर के अंदर हमें जवाब दें। मकसद सिर्फ है हरासा करना, खौफ ज़दा कर देना लोगों को कि तहरीक इंसाफ के साथ कोई काम करने कोई ना तैयार हो। क्योंकि फिर मैं वही बोलूंगा, क्योंकि ताकत इमरान खान जो ले रहा है वो अल्लाह के ऊपर यकीन है और पाकिस्तान की अवाम के ऊपर वो सियासत कर रहा है। तो अवाम को किस तरीके से डराया जाए, खौफ ज़दा किया जाए, दूर किया जाए, इसी का पहलू जो है वो फंड रेजिंग के ऊपर भी है। नामंजूर.com जो है वो बनाई गई वेबसाइट आज से चंद माह पहले, जिस वक्त ये नो कॉन्फिडेंस मोशन आई, अदम एतमाद की तहरीक आई और उसके बाद पाकिस्तानियों ने उसके खिलाफ खड़े हुए और एक पूरी तहरीक चलनी शुरू हुई, तो उसी का वो एक नारा बन गया, नामंजूर, गुलामी नामंजूर की पूरी आवाज सारे पाकिस्तान में फैल गई। और उसी के बुनियाद के ऊपर वो नामंजूर.com से वहां पे आम पाकिस्तानी जो दुनिया में फैले हुए, पाकिस्तान के अंदर से लोग उसमें पैसा नहीं डाल सकते, बाहर के लोग जो सारे पाकिस्तानी जो दुनिया में फैले हुए वो वहां पे पैसा जमा कराते हैं। वो इलेक्शन कमीशन के अंदर पूरी उसकी रिपोर्टिंग होगी, उसकी ऑडिट हो रही है सारे पैसे की। उसको ये कह रहे हैं गैर कानूनी। गैर कानूनी नहीं है ये गैर कानूनी नहीं है, ये इनके सियासी मौत नजर आ रही है। इनको नजर आ रहा है कि अगर आम आदमी पाकिस्तानी के ये जो पूरी तहरीक चल रही है, इसको तहरीक को चलाएगा तो फिर इन्होंने जो चंद ताकतवर तबके के लोगों ने पाकिस्तान को शिकंजे में जकड़ा हुआ है, फिर ये किधर जाएंगे। असल खौफ इस बात का है इनको। कानून के अंदर तो हम जाहिर है इसको चैलेंज कर ही रहे हैं, कोर्ट के अंदर जैसे मैंने कहा, हाई कोर्ट के अंदर ये मामला ऑलरेडी FIA की तहकीक का डला हुआ है। ये एक नया आ गया नामंजूर वाला, ये भी चले जाएंगे इसके ऊपर। आखिर में मैं सिर्फ एक चीज और कहना चाहूंगा कि वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जिसको सुप्रीम कोर्ट ने 2017 में कहा था कि आपने तमाम पार्टियों को बिला तफरीक उनकी तहकीकात करनी है फंडिंग की, तो तहरीक इंसाफ को तो आप कर रहे हैं, आपने बाकी सबकी भी करनी है। जहां पे चंद महीने पहले हाईकोर्ट का ये ऑर्डर आया हुआ है, अभी तक कौम इंतजार कर रही है इलेक्शन कमीशन कि आप जो है ये कब तहकीकात मुकम्मल करेंगे दूसरी सियासी पार्टियों की, कब आप सवाल पूछेंगे इन सारी पार्टियों से। जो मैं एक पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़ी तफसील बता चुका हूं, 36 करोड़ रुपए आ गए जी, पता ही नहीं चल रहा किधर से आ गए, कोई डाल गया जी, अल्लाह का बंदा जो है 36 करोड़ रुपए डाल गया। ये सवाल जो है ना, इसका जवाब इलेक्शन कमीशन को देना पड़ेगा। आपके ख्याल में अगर इमरान खान को, असद उमर को, फवाद चौधरी को तौहीन इलेक्शन कमीशन के नोटिस भेज के आप ये सवाल पूछना हमसे बंद करवा देंगे, वो हमने बंद नहीं करना और आपके सवाल जवाब का इंतजार रहेगा और इंशाअल्लाह ताला हाई कोर्ट की भी इसके ऊपर जल्द फैसला करेगा। बस मैं इतना ही कहना चाहता था जी, कोई अगर सवाल हो। साहब ये बताइएगा कि इमरान खान ने आर्मी चीफ की एक्सटेंशन के हवाले से जो बात की गई है या उस पर मुख्तलिफ उसका मतलब निकाला जा रहा है, तो उसकी थोड़ी सी वजाहत कर दें। दूसरा ये भी बता दें कि क्या इदारों के साथ तहरीक इंसाफ के मामलात में कोई बेहतरी आई है, कोई बैकडोर या कोई बराह रास्त कोई राब्ता हुआ है? अच्छा जी, इमरान खान साहब ने जो उस दिन कहा वो बड़ी ही सादा सी उन्होंने बात की। उन्होंने कहा कि इलेक्शन जो सबसे अहम चीज़ है पाकिस्तान के लिए और उस इलेक्शन की तरफ हमें बढ़ना चाहिए। और ये सिर्फ इमरान खान का नहीं, मेरे ख्याल में कोई भी पाकिस्तानी जो इस वक्त पाकिस्तान की सूरत हाल, खुसूसी तौर पर पाकिस्तान की
معیشت کی صورتحال کو سمجھتا ہے اس کو پتہ ہوگا کہ شاید پاکستان اس وقت خطرناک ترین صورتحال کا سامنا کر رہا ہے، جہاں آئی ایم ایف کا معاہدہ ہونے کے باوجود روزانہ کی بنیاد پر روپیہ جو ہے وہ کمزوری دکھا رہا ہے، بہت ہی انتہائی خطرناک صورتحال ہے اس وقت۔ انہوں نے یہ بات کہا کہ کیونکہ یہ جلد الیکشن ہونے، اس لیے اس الیکشن کے بعد آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ ہونی چاہیے، جو بھی عوام سے زیادہ ان کو نہیں کرنی چاہیے، اور اگر اس کا مطلب ہے کہ کچھ عرصے کے لیے ایکسٹینشن کرنی پڑے تو ایکسٹینشن کر دیں۔ سر یہ فرمائے گا کہ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ جو موجودہ پارلیمنٹ ہے اس میں توسیع ہو سکتی ہے اس کی مدت میں، کیا کہیں گے مولانا ایسا بیان کیوں دے رہے ہیں؟ مولانا اس لیے وہ بیان دے رہے ہیں کیونکہ مولانا کو پتا ہے کہ خود تو وہ دونوں الیکشن اپنے ہار چکے تھے، علی امین گنڈا پور اور یعقوب شیخ نے دونوں نے ان کو شکست دی تھی۔ بیٹا ان کا اسمبلی کے اندر پہنچ گیا، ان کو نظر یہ آ رہا ہے کہ اگلے الیکشن کے اندر بیٹے نے بھی بچنا، تو ظاہر ہے مولانا کی خواہش تو یہ ہوگی کہ جتنا الیکشن سے بھاگا جا سکے اتنا بھاگا جائے، لیکن مولانا اکیلے نہیں ہے اس کے اندر، اس وقت تو پوری پی ڈی ایم جو ہے الیکشن سے بھاگ رہی ہے۔ کراچی کی مقامی حکومت کا الیکشن آتا ہے تو الیکشن کمیشن اس سے بھاگ جاتا ہے کہ جی بارشیں ہو گئیں، پھر اس کے بعد 9 حلقوں کا الیکشن ہونے جا رہا ہوتا ہے اور ضمنی انتخابات صوبائی کے ہو رہے ہوتے ہیں، تو الیکشن کمیشن کو سیلاب نظر آ جاتا ہے۔ ان ضلعوں میں جہاں پورے ضلع کے اندر کوئی پانی کا قطرہ نہیں کہ سیلاب کا کہیں نظر آیا، وہاں پہ بھی سیلاب نظر آ جاتا ہے۔ تو اس وقت پورے کا پورا یہ جو نظام ہے، یہ امپورٹنٹ نظام بھاگ رہا ہے الیکشن سے۔ پنجاب حکومت جو ہے خاصا بھی احتجاج کا اظہار کر چکے ہیں کہ یہاں پہ کچھ کیا جا رہا ہے، کیا کون کر رہا ہے، اس کے پیچھے کون ہے؟ اور دوسرا یہ بتائے گا کہ لانگ مارچ جو ہوگا وہ ستمبر میں ہی انہوں نے اعلان کیا، کیا 22 تاریخ ہے اس کی؟ نہیں، وہ تو چیئرمین صاحب تاریخ کا خود اعلان کریں گے، انہوں نے کہا میں ستمبر میں اعلان کر دوں گا، وہ کس دن کرتے ہیں، کس دن کی تاریخ دیتے ہیں وہ چیئرمین صاحب خود ہی کریں گے۔ لیکن پنجاب میں سنا ہم نے بھی ہے کہ کوئی کوشش دوبارہ ہو رہی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ بڑی جب آپ مشکل کے اندر چلے جاتے ہیں نا، اور صرف مشکل میں نہیں ہوتے، جس کو آپ یہ کہیں کہ آپ بالکل ہی بہتر جاتے ہیں، تو پھر آپ ایسی حرکتیں کرتے ہیں۔ یہ عمران خان کی مقبولیت میں اضافہ ہونا شروع کس دن سے ہوا تھا؟ یہ اس دن سے شروع ہوا جس دن پاکستان کی قوم نے وہ مناظر دیکھے کہ سندھ ہاؤس کے اندر بولی لگ رہی ہے اور ضمیروں کی منڈی کھلی ہوئی ہے، اور اس کے بعد ان کی سیاست تباہ و برباد ہو گئی ہے۔ اب یہ چاہتے ہیں پنجاب میں دوبارہ وہی تجربہ کرے، حالانکہ اب تو 63A کا قانون بھی آ چکا ہے۔ جو سیاستدان ہے اس میں سے زیادہ تر ایسے ہیں جو عمران خان کے ساتھ نظریاتی طور پہ کھڑے ہوئے ہیں، جو کو 2-4 نہیں بھی ہیں، ان کو نظر آ رہا ہے کہ سیاسی موت ہے اس وقت عمران خان کے خلاف جانا، ہونا کچھ نہیں ہے، لیکن خواہش ضرور ہے ان کی۔ مجھے سے جنہوں نے بٹھایا اس کا، آج چیئرمین پی ٹی آئی کہہ رہے ہیں کہ جب تک الیکشن نہیں ہوتا، اگر بہت ایمرجنسی ہے تو فرد واحد شخصیت جو ہے اسے کنٹینیو کرنا چاہیے۔ کیا اس معاملے میں پی ٹی آئی کو اس فرد واحد کی شخصیت کو اب ٹاپ لیڈرشپ میں ہے، کوئی یقین دہانی کروائی ہے اپنے نیوٹرل رہنے کی اس مرتبہ، جس نیوٹرل پر بھی آپ بڑے سخت بات ہوتی ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ دیکھیں، ہم اس امتحان سے گزر چکے ہیں۔ یہ 3.5 سال میں یہی بولتے ہیں نا کہ سلیکٹڈ ہیں، اور یہ تو ہم نہیں، یہ تو پی ڈی ایم کہتی تھی، روزانہ کی بنیاد پہ کہتی تھی، 3.5 سال کہتے رہے الیکشن جعلی تھا، سلیکٹڈ تھے۔ 17 جولائی کو کوئی رہ تو نہیں گیا کہ کسی کو کوئی شک ہو کہ اسٹیبلشمنٹ ہمارے ساتھ کھڑی تھی۔ 17 جولائی کو پنجاب کے اندر جو الیکشن کے رزلٹ آئے ہیں، جو اس کے بعد NA 245 میں کراچی کے اندر نتیجہ آیا ہے، جس طریقے سے الیکشن سے یہ بھاگ رہے ہیں، اس سے کسی کو یہ شک نہیں ہونا چاہیے کہ عمران خان کو کسی خلائی حقوق کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کو صرف عوام کی طاقت کے اوپر وہ سیاست پہلے بھی کرتا تھا اور آج بھی کر رہا ہے۔ تو عمران خان کا تو جہاں تک یہ تعلق ہے، یہ دار و مدار 100% جو ہے وہ عوام کے اوپر ہے۔ جہاں تک آپ نے بات کی، وہ فرد واحد کی بات نہیں کرے، وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ ان کا ہونا جو ضروری ہے، وہ یہ صرف کہہ رہے ہیں کہ جو ایک پاکستان کی، چاہے آپ کو اچھا لگے نہ اچھا لگے، بٹ پاکستان کی ایک اہم ترین اپوائنٹمنٹ جو ہوتی ہے، وہ اہم ترین اپوائنٹمنٹ ایک ایسے حکومت کو نہیں کرنی چاہیے جو کہ ایک سازش کے تحت ایک امپورٹڈ حکومت ملک کے اوپر مسلط کی گئی ہو، جس کو پوری قوم مسترد کر گئی ہے، اس کو یہ فیصلہ کرنا چاہیے، فیصلہ اس کو کرنا چاہیے جو عوام سے مینڈیٹ لے کر آئے۔ کوئی آپ کی جیت تو نہیں ہوگی، کیونکہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ عدالت اگر جو بھی فیصلہ کرے گی وہ مجھے قبول ہوگا تو میرے عدالت کے حوالے سے، اور اب عمران خان صاحب نے کہہ دیا کہ جو چیف آف آرمی اسٹاف ہے
वो कंटिन्यू कर सकते हैं। और आपकी काबीना के वफाकी वजीर तैमूर नसीब ने भी ये कहा है कि 2 साल तक जो है उनको आईनी तौर पर एक्सटेंशन दी जा सकती है। अच्छा, फरोग नसीम के तो इस टॉपिक के ऊपर बड़े वाज़ेह ख्यालात हैं, वो पुराने हैं, वो कोई नई चीज़ नहीं है। इमरान खान साहब ने कहा है कि जो भी फैसला करेगी अदालत को वो उनको मंजूर होगा। मुझे बताएं अदालत का कौन सा फैसला आज तक इमरान खान ने नहीं माना? ये नहीं है कि जिसमें फैसले का खतरा हो तो जत्थे जो हैं पंजाब हाउस में तैयार करके सुप्रीम कोर्ट पे हमला करा दिया जाए। इमरान खान वो तो नहीं है कि जो चीफ जस्टिस काबू नहीं आ रहा हो तो कोयटा बेंच के अंदर बगावत करा के। वक्त सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया, एक मुंतखब वजीर आजम बैठा हुआ, पूरी केस लॉ हिस्ट्री पाकिस्तान की ये कहती थी कि अदालतों ने असेंबली के अंदर फैसलों को, स्पीकर के फैसलों को चैलेंज नहीं किया है। उसके बावजूद जिस दिन सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया कि नहीं जी, हमने तो स्पीकर के फैसले के खिलाफ जाना है और हमने फैसला दे के इमरान खान को घर भेज देना है, तो इमरान खान ने डायरी उठाई, पेन उठाई, सिर्फ सवाल ये पूछा कि कोई रह तो नहीं गया और वो घर चला गया था। वो तो हमेशा से इसमें कोई डील की जरूरत नहीं है। इमरान खान